ऑल हैदराबाद होटल्स एंड रेस्टोरेंट्स एसोसिएशन सिंध रजिस्टर्ड कासमाबाद तालुका ऑफिस में मरकजी सदर नवाब खान की जेर सदारत इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी सिंध जोन के सूबाई डिप्टी सेक्रेटरी लाला आज़ाद खान खिलजी, मरकजी जनरल सेक्रेटरी गुलाम सरवर चांडियो, मरकजी तर्जुमान आदिल नवाब खान, जनरल सेक्रेटरी कासमाबाद यामीन लगारी समेत दीगर भी मौजूद थे। इस मौके पर पुराने मेंबरान ने दोबारा होटल यूनियन में शमूलियत इख्तियार की, जबकि न्यू मेंबरान भी होटल यूनियन में शामिल हुए, जिनमें सैयद वासे आगा, अब्दुल्ला अचकजई, सैयद नूर मोहम्मद आगा, हजरतुल्ला खान हड़ीच, हाजी अमीन अचकजई, कमाल खान, अब्दुल बारी आगा समेत दीगर शामिल थे। आखिर में मरकजी जनरल सेक्रेटरी गुलाम सरवर चाडियो की जानिब से मेंबरान के एजाज में शानदार अशाइया का भी एहतमाम किया गया। तालका कासमाबाद के ऑफिस में हम मौजूद हैं और मेरे साथ आल हैदराबाद होटल एसोसिएशन कासमाबाद के जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद यामीन लगारी साहब और तालका कासमाबाद होटल एसोसिएशन के हमारे आल हैदराबाद एसोसिएशन के मरकजी जनरल सेक्रेटरी और एजाजी रेबरी तालका कासमाबाद की गुलाम सरवर चांडियो साहब। आज की इस इजलास की ज़ेर सदारत है उनकी। और कासमाबाद होटल एसोसिएशन में आज का हमारा इजलास, जिसमें हमारे होटल एसोसिएशन के तमाम सीनियर अकाबरीन आज़ाद खान खिलजी साहब और सब दोस्त ने इसमें भरपूर शिरकत की। और आज का हमारा एजेंडा बुनियादी आल हैदराबाद होटल एसोसिएशन को मज़ीद फाल करना, मजबूत करना और आल हैदराबाद होटल एसोसिएशन की मेंबरशिप बाकायदा आज हमारे आज़ाद भाई ने अपनी 2 होटलों की मेंबरशिप की भी हमसे कहा है। तो इंशाल्लाह आज़ाद भाई को हुक्म सराखों पर बाकी आल हैदराबाद होटल एसोसिएशन की बाकायदा हम मेंबरशिप की तैयारी कर रहे हैं और ये उस तैयारी की एक कड़ी है। और अनकरीब बहुत जल्द आल हैदराबाद होटल एसोसिएशन अब यहाँ पर मौजूद है। हम जितना अरसा गुलाम सरवर चांडियो साहब ने हम होटल एसोसिएशन की खिदमत की बगैर किसी मुआवजे के आल हैदराबाद एसोसिएशन को यहाँ पर अपनी खिदमत पेश की। मैं गुलाम सरवर चांडियो साहब का बेहद शुक्रगुजार हूँ। और अब आल हैदराबाद एसोसिएशन का मरकजी ऑफिस लतीफ़ाबाद में बहुत जल्द उसकी इफ्तिदा होगी। हमारे बेटियों अकाबरीन उसकी इफ्तिदा करेंगे। उसके बाद आल हैदराबाद एसोसिएशन की मेंबरशिप का वक्त और टाइम फ्रेम सलाह मशवरे से हम उसका तय करेंगे इंशाल्लाह। और सबसे पहले आज यामीन लगारी साहब ने तालका कासमाबाद के लिए नई बॉडी की तैयारी मुकम्मल कर ली है। तो इंशाल्लाह दफ्तर के इफ्तिदा के बाद हम सबसे पहले तालका कासमाबाद की नई बॉडी का जल्द ऐलान करेंगे। इस मौके पर जो आल हैदराबाद होटल एसोसिएशन को दरपेश मसाइल पेश हैं, उसमें से सबसे जो बड़े मसले मसाइल हैं वो SRB टैक्स के हवाले से है। तो SRB टैक्स ने होटल वालों को, कारोबारी लोगों को एक बहुत बड़ा रगड़ा लगाया है। और इस वक्त मुख्तलिफ होटल वाले, मुख्तलिफ कड़ाई गोश वाले आल हैदराबाद होटल एसोसिएशन में जम होना चाहते हैं। हमारे दरवाजे आल हैदराबाद एसोसिएशन के लिए सबके लिए खुले हैं। और जो कारोबार करने वाला बंदा है, चाहे उसका फूड का ठेला हो, बिरयानी का ठेला हो, या बड़ी होटल हो या छोटी होटल हो, आल हैदराबाद होटल एसोसिएशन हैदराबाद के एक नुमाइंदा होटल एसोसिएशन है। और सबको दावत है कि बहुत जल्द हम मेंबरशिप शुरू करने वाले हैं। और चाहे छोटा कारोबार हो, बड़ा कारोबार हो, सबको मेंबरशिप देंगे बराबरी की बुनियाद पर। और जो लोग खुद को खिदमत के लिए पेश करना चाहते हैं, हम उनको खिदमत की जिम्मेदारी भी देंगे इंशाल्लाह। आज यहाँ जमा होने का मकसद इतना बड़ा तो नहीं है, अगर देखा जाएगा उस नज़रिए से तो बड़ा भी हो सकता है, क्योंकि काफ़ी टाइम से हम इस तरह नहीं बैठे। यहाँ इस बैठक में कभी ऑफिस था हमारा आल हैदराबाद होटल एसोसिएशन का और कासमाबाद का, तब तो हम सब जमा होते थे और सैकड़ों की तादाद में जमा होते थे। मगर आज आप पता नहीं कितने लोगों के आप नुमाइंदा हैं, बड़े हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने आपको इज़्ज़त दी है, आप सब जमा हुए हैं। और हमारा मकसद और मेरे काबिल एहतराम सदर मोहतरम नवाब खान का भी ये मकसद था कि भाई अब इस चीज़ को हम बढ़ाएं और मजबूत करें। तो मजबूत करने के लिए आप जैसे अच्छे दोस्तों की और नेक नीयत दोस्तों की हमें ज़रूरत थी। तो हमने सोचा कि मिलजुल के ये काम करें और आपके सपोर्ट से, आपके ताउन से हैदराबाद के लिए जदोजहद हम मिल के करें। पहले भी की, अभी भी एक नया अज़म हो हमारा, और हमने पहले भी फी सबिलिल्लाह किया, अभी भी कोई हमारी वो चीज़ नहीं है। बाकी आप बैठे हुए हैं, अभी ऑफिस का माशाल्लाह काम कंप्लीट है। नौ भाई ने जो ऑफिस बनाई है लतीफ़ाबाद में, वो कंप्लीट है। इंशाल्लाह उसमें इब्तिदा होगा और फिर आगे चल के जो भी आप दोस्त मशवरा देंगे कि कैसे चलना चाहिए, क्या करना चाहिए, नौ भाई का साथ कैसे दें, वो आपके ऊपर होगा।
جیسا کہ آج ایک میٹنگ رکھی گئی تھی آل حیدرآباد ہوٹل ایسوسی ایشن کی جانب سے، جس کی صدارت ہمارے نواب بھائی کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم جو ہے مل کے اس یونین کو آگے بڑھائیں گے۔ جیسے پہلے ہم کام کرتے تھے اسی طرح ہم انشاءاللہ کام اپنا جاری ساری رکھیں گے، اور نواب بھائی کی ٹیم کے ساتھ ہم مل کے کام کریں گے، اور انشاءاللہ آگے چل کے ہم پوری جتنی بھی یونین ہماری ان سب کے ہم سپورٹر بنیں گے، اور آگے چل کے ہم پورے اس کاروبار کو سپورٹ کریں گے، اور نواب بھائی کی قیادت میں، سرور بھائی کی قیادت میں انشاءاللہ ہم ساتھ رہیں گے۔ سب سے پہلے تو میں نواب خان آل حیدرآباد ہوٹل ایسوسیشن کا جو صدر ہے اور جنرل سیکریٹری سرور چانڈیو صاحب کا اور ان کا پورا ٹیم عادل نواب خان صاحب کا، ان کا میں بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کے ہمیں یہاں پہ بلایا۔ ہم تو پہلے بھی آل حیدرآباد ہوٹل ایسوسیشن کے ساتھ تھے، اب بھی آل حیدرآباد ہوٹل کے ساتھ ہیں اور آل حیدرآباد ہوٹل کے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ، اور آل حیدرآباد ہوٹل کے لیے جو خدمت ہے ہماری اس کے لیے تیار ہے۔ آل حیدرآباد ہوٹل ایسوسیشن کا پہلے کا بھی حصہ تھا، ابھی بھی حصہ رہیں گے انشاءاللہ۔ ہم لوگ انشاءاللہ نواب بھائی اور سرور چانڈیو صاحب کی ہدایت پہ انشاءاللہ آل حیدرآباد ہوٹل ایسوسیشن میں جو ہم لوگوں کے لیے کام کا حکم دے گا انشاءاللہ اس کام کے لیے ہم لوگ تیار ہیں۔ جنرل آفس ہمارے نواب بھائی اور جنرل سیکرٹری سرور چانڈیو صاخ اور سید الواسیہ صاحب انشاءاللہ ہم ساتھ دیں گے اور ساتھ رہیں گے۔ پہلے تو میں آپ لوگوں کی اور آل حیدرآباد ہوٹل ایسوسیشن کی، بالخصوص نواب صاحب کی اور سرور چانڈیو کی اور آزاد خان کی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں دعوت دے کے بلایا، اور ہمارے جو ساتھی ہیں نور محمد، واسع آغا اور آمین، اللہ تعالیٰ ہمیں اسے چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ پہلے بھی حصہ تھا، اب بھی حصہ رہے گا انشاءاللہ۔ سب سے پہلے تو میں تہہ دل سے مشکور ہوں قاسم آباد ہوٹل ایسوسیشن کے دوستوں کا، جنہوں نے آج کی بیٹھک رکھی ہے، آج یہاں پر حاضر ہوئے ہم، جس میں قاسم آباد ہوٹل ایسوسیشن سے واسطہ رکھنے تعلقے کے دوست سے، تعلقہ سٹی کے دوست سے، لطیف آباد کے دوست سے، اور ہمارے مرکزی کابینہ محترم صدر نواب خان جو آل حیدرآباد ہوٹل ایسوسیشن کے صدر ہے، اور میرے قابل احترام دوست غلام سرور چانڈیو صاحب جو آل حیدرآباد ہوٹل ایسوسیشن کے جنرل سیکریٹری بھی اور قاسم آباد ہوٹل ایسوسیشن کے صدر بھی ہیں، جن کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور میں بحیثیت ایک پارٹی کے کارکن، پختونخوا پارٹی کے صوبائی عہدیدار کی حیثیت سے جتنے ایسوسیشن کے پروگرام رہے میں ان کے ساتھ شانہ بشانہ رہا ہوں۔ میرے حیدرآباد کے ضلع کے دوست بھی ان کے ساتھ ہر خدمت میں حاضر رہے۔ ابھی میرے قاسم آباد میں 2 ہوٹلیں، میں یہ گزارش بھی کرتا ہوں آپ کے توسط سے کہ مجھے ہوٹل ایسوسیشن کا ممبر بنایا جائے، کیونکہ میں اب ہوٹل والا ہوں، تو اس میں انشاءاللہ اس خدمت کا بیڑا آگے لے کے چلیں گے۔ جو بیل جو چھوٹا سا درخت نواب خان نے لگایا تھا وہ اب تناور درخت بن چکا ہے، اور ہر مشکل وقت میں انہوں نے، کرونا ہو یا لاک ڈاؤن ہو، انہوں نے مشکل وقت میں ہوٹل ایسوسیشن کو صحیح طریقے سے ڈیل کیا ہے، چلایا ہے۔ اب یہ ساری چیزیں جاری تنظیمی طور پہ ایک اچھے ماحول میں، تنظیمی شکل میں، کیونکہ وہ ممبر سازی ہوگی، اور ممبر سازی میں تنظیم کے ایک نئی طریقہ کار ہوگا، کیونکہ ابھی تک جتنے بھی لوگ ہمارے ساتھ ہوٹل ایسوسیشن میں جڑے ہوئے تھے وہ یاری دوستی میں یا ایسے ہمارے بہت قابل احترام دوست ہیں جو ہوٹل ایسوسیشن میں بھی نہیں ہے، مگر وہ ہمارے ساتھ خدمت میں تھے۔ اب جب یہ ممبر سازی ہوگی تو انشاءاللہ ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارے ممبر ہے کتنے حیدرآباد میں۔ پھر ہوٹل ایسوسیشن کے جو صدر ہیں نواب بھائی، انہوں نے بڑی خدمت کی، وہ یہ کہ انہوں نے اپنے گھر کے پاس ایک دفتر انہوں نے کا بندوبست کیا، اس میں تقریباً 2 سال سے کام چلتا رہا۔ اب انشاءاللہ تقریباً تکمیلی مراحل میں وہ بھی کمپلیٹ ہو جائے گا۔ جب یہ ساری چیزیں مکمل ہو جائے گی تو ہوٹل ایسوسیشن کا کام آگے بڑھے گا۔ اور میری یہ گزارش ہے کہ آپ جو ہے جب ہم ممبر بن جائیں گے تو پھر یہ پارٹی کے علاوہ بھی ہم ایک ممبر کے حیثیت سے آپ کے ساتھ کام کریں گے، اور میں یقین جانوں ان دونوں اشخاص سے بڑا متاثر ہوں۔ ایک تو میرے اچھے دوست بھی ہے دونوں، دوسرا انہوں نے آج تک 1 روپے کی لالچ نہیں کی۔ یہاں تو لوگوں نے انجمن بنائی، یونین بنائی پیسے کی پیداگیری کے لیے یا اور کسی چکر میں، ان دوستوں نے یقین جانو اپنے ہوٹلیں بند کروائی، اپنا سارا روزگار چھوڑا، جیب سے پیسے لگائے، انہوں نے ہوٹل اسٹیشن کو اس جگہ تک پہنچایا کہ آج ہر جگہ پہ، بلکہ صرف حیدرآباد میں نہیں پورے سندھ میں لوگ یہ کہتے ہیں کہ حیدرآباد ہوٹل اسٹیشن کا کام بہت زبردست جاری ہے۔ میں سب کو شکریہ ادا کرتا ہوں۔ مہربانی دوستوں۔